अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं आज़म अहमद अपने यूट्यूब चैनल वर्ल्ड विद आज़म अहमद के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों हमारी आज की वीडियो का मौजू है एक बड़ी दिलचस्प थ्योरी जिसके ऊपर काम किया गया वेस्ट में और बड़ी मशहूर हुई और उसके बड़े हैरान कुन नताइज थे कि ज़िंदगी में कामयाबी के लिए एक ऐसा वसफ़ के ऊपर बात की गई थी और क्या कमाल की थ्योरी थी। तो उसी हवाले से मैं अपने भी कुछ एक्सपीरियंसेस शेयर करना चाहूँगा। तजर्बात मेरे भी ज़िंदगी के हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जैसा कि आपको बताया कि मैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में रहा हूँ, जॉब्स की हैं, कारोबार किए हैं। पिछले 14 साल से लाहौर में पेंट से मुतल्लिक़ एक कारोबार कर रहा हूँ। इस हवाले से मैंने एक वीडियो भी डाली थी कि कैसे मैंने इस शोबे में आया और 6000 महाना से, सिर्फ 6000 महाना से मैंने इसका आगाज़ किया और फिर एक वक्त आया कि मैं इसमें 6 लाख रुपए तक महाना कमा रहा था। वो वीडियो भी मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, आप देखिएगा, यकीनन आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। तो दोस्तों जैसा कि मैंने किया कि मेरे ज़िंदगी के अपने भी एक्सपीरियंसेस हैं, मैं अपने तजर्बात और मुशाहिदात के ऊपर बात करता हूँ, मैं कोई किताबी बातें ज़्यादा नहीं करता। तो दोस्तों ये जिस वसफ़ के ऊपर बात कर रहे हैं, जिसके ऊपर ये थ्योरी मार्शमेलो थ्योरी है, ये एक बड़ा ज़बरदस्त वसफ़ है, इंसानी वसफ़ है जो इंसान को कामयाबी की बुलंदियों तक लेकर जाता है। दोस्तों ये वसफ़ है सब्र, अपने अंदर सब्र का मादा पैदा करना, क़ुव्वत बर्दाश्त को बढ़ाना। दोस्तों सब्र एक ऐसी ज़बरदस्त एक क्वालिटी है जो इंसान को ज़िंदगी के किसी भी शोबे में कामयाबी दिला के छोड़ती है। तो इस हवाले से मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से आगाज़ करता हूँ। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि मेरा जो पेंट से मुतल्लिक़ एक बिज़नेस है, तो हमारा सैकड़ों दुकानदारों से वास्ता था। हम दुकानों पे माल सप्लाई करते थे, हफ्ते में एक बार हम जाते थे उनके पास। तो उसके बाद फिर हमने एक रूट बनाए हुए थे, हर हफ्ते के हर दिन हम किसी और रूट पे जाते थे। तो हफ्ते बाद एक दुकानदार की बारी आती थी, तो हम दुकानों पे माल देते थे, उनको उधार भी करना पड़ता था उनको कन्विंस करने के लिए। सेलमैनशिप आपको पता है कि बड़ा एक हुनर है, एक फ़न है। तो इस हवाले से हमें तरह तरह के लोगों से वास्ता पड़ता था। तो टू बी ऑनेस्टली और फ्रेंकली कि पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग जो हैं वो इतने दयानतदार नहीं होते। जो कारोबारी मैंने फील्ड में देखा है, अच्छे लोग भी हैं लेकिन वो बहुत कम होते हैं। ज़्यादातर लोगों की यही ख्वाहिश होती है कि वो दूसरों का माल खा जाएं, पैसे खा जाएं, उधार करें तो पैसे वापस ना करें, तंग करें, बड़ी सारी परेशानियां हैं। तो इन सब से एक सेल्समैन को नबुर्द आज़मा होना पड़ता है। तो इसी सिलसिले में जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो सेल्समैन के अंदर सब्र का होना बहुत ज़रूरी है। अब उस हवाले से मैं आपको बताऊं कि हमारे बाज़ औक़ात एक ऐसे दुकानदारों से वास्ता पड़ जाता था जो इंतहाई बद होते थे। वो सरीहन ज़्यादती कर रहे होते थे। वो आपके हिसाब किताब में डंडी मार रहे हैं, आपके पैसे आप कह रहे हैं जो इतने नहीं मेरी तरफ थे, ये मेरी तरफ तो इतने थे, और सरीहन वो ज़्यादती कर रहे होते हैं। तो उस वक्त तूतकार भी बढ़ जाती है, तनाज़े की सूरत इख्तियार कर जाती है, लड़ाई झगड़े की भी नौबत आती है। तो उस वक्त मैं ये सोचता कि यार अगर मैं इसे इस तरह का तूतकार करूँगा या एक की दो सुनाऊँ या तलखियाँ और लड़ाई झगड़े की सूरत हाल पैदा करूँ, तो मुमकिन है लड़ झगड़ के मैं इससे कुछ पैसे ले लूँ या कुछ कर लूँ, लेकिन अल्टीमेटली मेरा इसमें नुकसान है। इसका तो कोई नुकसान नहीं, ये मैं अगर इसके साथ नहीं काम करूँगा तो कोई और सेलमैन इसे आ जाएगा, ये उसके साथ काम करने लगेगा, लेकिन मेरी एक पार्टी ज़ाया हो जाएगी। लेकिन अगर आज मैं सब्र से इससे कुछ नुकसान उठा के इसके साथ अपना कारोबार जारी रखता हूँ, तो मुमकिन है कि फ्यूचर में मैं इससे काफ़ी कुछ कमा सकूँ या बहुत फ़ायदा ले सकूँ। तो दोस्तों ये सोच के मैंने अपने गुस्से पे कंट्रोल किया, अपने उस नुकसान को खुले दिल से बर्दाश्त किया जो वो बंदा बदनीति से मुझे दे रहा था, ये सोच के कि चले यार इसके साथ चलते रहेंगे तो फ़ायदा भी उठाएंगे। तो दोस्तों यकीन जाने इस थ्योरी ने, इस सोच ने मुझे बहुत फ़ायदा दिया। इस तरह के बहुत सारे दुकानदार जिनके साथ ऐसी नौबत आ गई थी कि आगे बिल्कुल बंद हो जाना था कारोबार, सोच रहा था यार इससे अब काम नहीं करना, ये तो बिल्कुल बेईमान बंदा है, झूठा है, बदनीयत आदमी है, लेकिन ये सोच के कि चले यार इससे चलते रहेंगे तो कुछ ना कुछ फ़ायदा उठाएंगे। तो इस सोच ने बहुत फ़ायदा दिया। वक्ती तौर पे उससे जो नुकसान हुआ उसे खुले दिल से कबूल किया और आगे उसके साथ अच्छी तरह से चलते रहे, कारोबार करते रहे, अच्छे अखलाक के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ, ज़रा एहतियात के साथ चलते रहे। तो आने वाले दिनों, महीनों, सालों में उन्हीं पार्टियों से बहुत कुछ कमाया। तो इस तरह अगर मैं उस वक्त गुस्सा कर जाता, लड़ाई झगड़ा करता, तूतकार होता, आपस में होती, बंदे इकट्ठे होते, कुछ लेना देना होता, तो हमेशा के लिए कारोबारी तल्लक ख़त्म हो जाता। तो यकीनन वो जो आने वाले सालों में मैंने उनसे कमाया है वो उसका तो फिर कोई सवाल ही नहीं पैदा होता था। तो ये थ्योरी जो है इसने मुझे कारोबार में बहुत फ़ायदा दिया कि सब्र, बर्दाश्त। लोग आपसे ज़्यादती भी करेंगे तो अगर आप अच्छे सेल्समैन हैं, अच्छे दुकानदार हैं, कोई अच्छे प्रोफेशनल हैं,
تو آپ اگر غصہ نہیں کرتے اور صبر کرتے ہیں تو وہ آپ کو بہت پے بیک کرتا ہے. آپ اس کو آزما لیں زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہیں آپ. اگر آپ اس قسم کی سچویشن میں صبر سے کام لیتے ہیں تو آپ کو مستقبل میں بہت فائدہ ہوتا ہے. تو دوستو اب بات کرتے ہیں مارش میلو تھیوری کی. دوستو یہ ایک ٹیچر تھے ویسٹ میں انگلینڈ میں والٹر میخائل کہیں پہ والٹر مشال بھی لکھا ہوا ہے لیکن چونکہ انگلش پروناؤنسیشن ہوتا ہے تو تلفظ کا فرق ہو جاتا ہے. خیر یہ والٹر مشال صاحب نے یہ تھیوری کنڈکٹ کی تھی 1972 میں. انہوں نے اپنی کلاس کے روم کے اندر آئے تو انہوں نے کلاس کے سب طالب علموں کو اپنی جیب میں یا اپنے بیگ میں سے بڑی خوبصورت سی ٹافیاں نکال کے بانٹ دی سب کو اور ان سے کہا کہ آپ نے ابھی اسے کھانا نہیں ہے, 10 منٹ تک آپ نے ان کو کھانا نہیں ہے. اور یہ کہہ کر وہ کلاس سے باہر چلے گئے اور ٹھیک 10 منٹ بعد وہ واپس آئے تو اس دوران میں بہت سارے طالب علم جو اس کو ٹافیوں کو, بچوں کا آپ کو پتہ ہے کہ نیچر ہوتی ہے, ان میں اتنا صبر کا مادہ نہیں ہوتا, اتنی برداشت نہیں ہوتی, تو انہوں نے بڑی للچائی نظروں سے دیکھ رہے تھے. آخر کسی ایک نے ہمت کر کے ریپر کھولا اور کھا لیا. اس نے کہا بڑی مزے کی, بہت سارے دوسروں نے بھی کھائیں. تو جب ٹیچر نے آ کے دیکھا والٹر صاحب نے تو اس وقت کلاس میں صرف 7 بچے ایسے تھے جن کے سامنے ٹافی جوں کی توں پڑی ہوئی تھی. باقی سب ٹافیوں کو کھا چکے تھے اور اس کے ذائقے پہ اس کے اوپر تبصرہ کر رہے تھے. تو پروفیسر صاحب نے خاموشی سے اپنی ڈائری نکالی اور ان 7 بچوں کے نام اور ایڈریسز وغیرہ یا ان کے کانٹیکٹس نمبر وغیرہ لکھ لیے. یہ 1972 کی بات اور کسی سے کچھ نہیں کہا. خیر یہ وقت گزر گیا, سال گزر گئے. 1988 میں اسی پروفیسر صاحب نے دوبارہ اس کے اوپر تحقیق شروع کی کہ اب دیکھا جائے کہ ان لوگوں کے, تمام لوگوں کے کیا حالات ہیں. انہوں نے سب سے پہلے ان 7 بچوں کے جنہوں نے وہ ٹافیاں نہیں کھائی تھی, اپنے اوپر صبر کیا تھا, جبر کیا تھا, ان کے اوپر تحقیق کی, ان کو ڈھونڈا نکالا اور اس کو پتہ چلا, وہ حیران رہ گیا کہ وہ 7 کے 7 زندگی کے جس شعبے میں تھے انتہائی کامیاب تھے. ان کا ایک اپنے شعبے میں نام تھا, وہ معاشرتی طور پہ, معاشی طور پہ کامیاب لوگوں میں ان کا شمار تھا. اب اس نے باقی لوگوں کے بارے میں تحقیق کی, باقی اسٹوڈنٹس کے بارے میں دیکھا تو وہ سب ایک ایوریج سی زندگی گزار رہے تھے. بہت سارے ایوریج سے بھی نیچے تھے اور کئی تو بہت مشکلات کا شکار تھے. تو تب اس نے یہ ایک نتیجہ اخذ کیا اور ایک بڑا جملہ لکھا جو بڑا مقبول ہوا, بڑا پاپولر ہوا, کہ جو لوگ زندگی میں 10 منٹ تک صبر نہیں کر سکتے وہ زندگی میں کبھی کوئی بڑی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. تو یہ تھے دوستو, یہ مارش میلو تھیوری تھی. بعد میں بھی اس کے اوپر پھر کام ہوتا رہا گاہے بگاہے اور یہ دنیا میں بڑی پاپولر ہوئی مارش میلو تھیوری. تو مارش میلو تھیوری اس کا نام اس لیے پڑا کہ وہ جو ٹافیاں پروفیسر صاحب نے بچوں کو دی تھیں وہ ان ٹافیوں کا نام تھا مارش میلو. ممکن ہے یہ کسی کمپنی کا نام ہو یا ان ٹافیوں کا نام ہو, تو ان کا نام تھا مارش میلو ٹافیز. تو اسی حوالے سے مارش میلو تھیوری مشہور ہو گئی. تو دوستو آپ نے دیکھا کہ صبر کا کتنا بڑا اجر ہے. ہمارے دین کے لحاظ سے بھی صبر ایک بڑا وصف گنا جاتا ہے, لیکن چونکہ انسانی فطرت ہے ہم صبر کر نہیں پاتے. ہم صبر ہم سے ہوتا نہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی ہو فٹافٹ ہو جائے, ہم فوری نتائج چاہتے ہیں اور فوری فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں. جبکہ زندگی میں جو صبر کی اہمیت ہے یہ پھر ان دا لانگ رن آپ کو بہت فائدہ دیتی ہے. تو جیسا میں نے اپنے ایکسپیرینسز بھی آپ کو بتائے, تو یہ صرف کاروبار میں نہیں ہے, سیلمین شپ میں نہیں ہے, زندگی کے کسی بھی شعبے میں آپ ہوں, آپ کے پاس اگر صبر ہے, آپ کے پاس قوت برداشت ہے, اگر آپ اپنے غصے پہ قابو پا سکتے ہیں تو یقین جانیں کامیابی آپ کے لیے بہت آسان ہو جاتی ہے. آپ یقیناً کامیاب ہوں گے. اور اس کا تعلق صرف کاروباری حوالوں سے نہیں ہے, آپ اپنے ریلیشن شپ کے حوالے سے بھی, آپ کے معاشرتی جو آپ کے باؤنڈنگز ہیں, آپ کے تعلقات ہیں, رشتے ہیں آپس میں, دوستوں کے ساتھ, فیملی, ہر جگہ پہ اگر آپ صبر سے کام لیتے ہیں, آپ کی قوت برداشت زیادہ ہے, آپ مشکل معاملات کو, متنازع باتوں میں بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاتے ہیں, برداشت کر لیتے ہیں اس وقت کو, اس نازک لمحات کو, وہ کچھ مطلب کہ پیریڈ آف ٹائم ہوتا ہے, کچھ منٹ کے لیے آپ کو غصہ آتا ہے, کچھ آدھے گھنٹے تک زیادہ سے زیادہ چلتا ہے, ایک دن کے لیے چلتا ہے, اس کے بعد وہ نارمل ہو جاتا ہے. اگر آپ وہ وقت کامیابی سے گزار لیتے ہیں تو دوستو اس کے آپ کو فیوچر میں بہت فائدے ہوتے ہیں. آپ کے تعلقات بچ جاتے ہیں, لوگ آپ کے بارے میں اچھی رائے قائم کر لیتے ہیں کہ یار یہ بندہ نائس بندہ ہے. تو دوستو یہ تھی مارش میلو تھیوری اور صبر کے حوالے سے ہمارا آج کا لیکچر. امید ہے آپ کو پسند آئے گا. اگر پسند آئے تو دوستو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں. آپ دوستوں کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.